जा रहे हो? किजिल एल्मा की तरफ। मंजिल क्या है तुम्हारी? शहादत है मेरी मंजिल। क्या हासिल करना चाहते हो? अपना वतन। वतन कहाँ है? पूरी दुनिया। ये दुनिया तुम्हारा वतन बने, कायनात तुम्हारी दुल्हन, बाबरकत रहे तुम्हारा मकसद। किसी भी हुकूमत और सल्तनत को चलाने के लिए सिर्फ फौज और सियासत की नहीं बल्कि खुफिया तंजीम की भी ज़रूरत होती है। इसलिए आज दुनिया का कोई भी मुल्क ऐसा नहीं जहां कोई खुफिया तंजीम या एजेंसी काम न कर रही हो। ख्वाह वो इसराइल की खुफिया ऑर्गेनाइजेशन मोसाद हो, इंग्लैंड की M16 हो, अमेरिका की NSA हो, चाइना की MSS या हिंदुस्तान की रॉ हो, ये तमाम खुफिया तंजीम बैरूनी ताकत के हमलों और साजिशों से अपने मुल्कों को महफूज रखने में अहम किरदार अदा करती हैं। लेकिन ये वो खुफिया तंजीमें हैं जो अब वजूद में आई हैं। लेकिन इस वीडियो में हम उस तंजीम की बात करेंगे जो दुनिया की सबसे पहली खुफिया तंजीम थी। तारीख में इस तंजीम को अक्सा-किल या सफ़ेद दाढ़ी वालों की तंजीम के नाम से जाना जाता है। इस खुफिया तंजीम की इब्तदा देदे कुरकुत नामी एक तुर्क शख्स से होती है। देदे कुरकुत तुर्कों का एक निहायत ही ज़हीन और फतीन और बहादुर शख्स था और उसकी इसी जहानत और अक्लमंदी की वजह से तुर्क जिरगों में देदे कुरकुत मुश्किल से मुश्किल मुकद्दमों को हल कर लिया करते थे। जिरगा दरअसल तुर्कों की रिवायती पंचायत या अदालत थी जिसमें कबाइल के बड़े बड़े सरदार और मुअज़्ज़िज़ बुजुर्ग इकट्ठा होकर किसी मसले पर बहस व मुबाहिसा किया करते थे और राय मशवरे से किसी भी मुकदमे को हल किया जाता था। बहरहाल देदे कुरकुत उस जमाने में तुर्कों में बहुत मशहूर हुआ और उसका नाम अक्सा-किल पड़ गया। अक्सा-किल तुर्की में सफ़ेद दाढ़ी वाले मुअज़्ज़िज़ बुजुर्ग को कहा जाता है। तुर्क कौम के हर कबीले देदे कुरकुत की बहुत इज्जत और एहतराम किया करते थे। ये वो वक्त था जब अरब में इस्लाम की आमद का ज़माना करीब था और उसी वक्त तुर्कों में एक जरी और बहादुर शख्स उभर कर सामने आया जिसका नाम ओगोस खान था। ओगोस तुर्क दरअसल हजरत नूह अलैहिस्सलाम के तीसरे बेटे याफिस की औलाद थे। ओगोस खान ने 40 तुर्क कबीलों को मुत्तहद करके अजीम गोक तुर्क हुकूमत की बुनियाद रखी और एशिया में निहायत ही वसी सल्तनत कायम की। बाज़ तारीखदां ओगोस खान की सल्तनत को दुनिया की वसी तरीन सल्तनत में शुमार करते हैं और ओगोस को वही बादशाह करार देते हैं जिसे कुरान मजीद में जुल्करनैन कहकर पुकारा गया है। लिहाजा जब उसे खबर मिली कि अरब के सरजमीन में एक शख्स ने पैगंबर होने का दावा किया है और उनका नाम मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है, तो उसने देदे कुरकुत को अपना सफ़ीर बनाकर अरब भेजा। लिहाजा देदे कुरकुत मक्का पहुंचे और हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मुलाकात की। वो हुजूर पर ईमान लाकर मुसलमान हो गए। आप कुछ अरसा हुजूर की खिदमत में ही रहे। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने देदे कुरकुत को कुस्तुनतुनिया की फतह की खुशखबरी देते हुए फरमाया कि तुम यानी तुर्क लोग यकीनन कुस्तुनतुनिया को फतह करोगे। जो लश्कर उसे फतह करेगा वो बेहतरीन लश्कर होगा और उस लश्कर का अमीर बेहतरीन अमीर होगा। देदे कुरकुत कुछ दिन तक मक्का में ही मुकीम रहे और दीन सीख कर वापस अपने वतन लौट गए। वतन पहुंचकर देदे कुरकुत ने ओगोस खान को भी इस्लाम की दावत दी, लिहाजा वो भी मुसलमान हो गया। देदे कुरकुत ने ओगोस खान को उस अजीम पेशन गोई के बारे में भी बताया जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन्हें दी थी। लिहाजा ओगोस खान ने कुस्तुनतुनिया को फतह करने की इस पेशन गोई को अपने दीनी फर्ज और रिवायत का हिस्सा बना लिया। यहीं से अक्सा-किल या सफ़ेद दाढ़ी वाले खुफिया तंजीम की इब्तदा होती है। ओगोस खान के हुक्म से देदे कुरकुत ने साल 608 ईस्वी में इस तंजीम की बुनियाद रखी। इस तंजीम का मकसद कुस्तुनतुनिया को फतह करना, पूरी ज़मीन पर अल्लाह की हुकूमत को कायम करना, एक मजबूत इस्लामी रियासत का क़याम करना और तुर्कों को मजबूत करके पूरी दुनिया के मुसलमानों को तुर्कों के कमान में लाना था।
ابتدا میں اس تنظیم میں صرف 50 ارکان شامل تھے۔ اس تنظیم کا پہلا نام بورو بودن تھا، جس کے علامت اور نشان ترکوں میں بہادری کی پہچان یعنی بھیڑیا ہوا کرتا تھا۔ بورو بودن بعد میں سفید داڑھی والے کے نام سے مشہور ہوئے اور آہستہ آہستہ ترکوں کے تمام بڑے قبیلوں نے ان کی سرداری قبول کر لی۔ مشہور تاریخ داں رشید الدین ہمدانی کی تحریروں اور ترکوں کے دیو مالائی داستان دیدے کرکت نامی کتاب میں اکساکل کی تفصیلی تاریخ درج ہے۔ کہتے ہیں کہ دیدے کرکت نے 200 سال کی لمبی عمر پائی تھی اور اس عرصے میں انہوں نے سفید داڑھی والے اس تنظیم کو بہت مضبوط بنا دیا تھا۔ اس تنظیم میں ذہین بزرگ، درویش، عالم دین، صوفیہ اکرام، مجاہدین اور بہادر سپاہی شامل ہوئے اور اس تنظیم میں باقاعدہ خفیہ جاسوسی کا نظام بھی ترتیب دیا گیا۔ بعض روایات کے مطابق اوغوز سرداروں نے اکساکل کے ذمے ایک مشن سونپا، جو مشن تھا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کو سچ ثابت کرنا۔ اس کے لیے ان سفید داڑھی والوں نے قسطنطنیہ میں حاجیہ صوفیہ کے سامنے نصب مجسمے کے ہاتھ میں موجود گلوب کو اپنا ہدف بنایا۔ اس گیند نما گلوب کو ترک سرخ سیب کہا کرتے تھے، جس کے بارے میں یہ مشہور تھا کہ جس کسی کا بھی اس پر قبضہ ہوگا ساری دنیا اس کی حکمرانی میں آ جائے گی۔ سفید داڑھی والوں نے اس مناسبت سے اپنے جاسوسوں کے لیے کوڈ ورڈز منتخب کیے، یعنی ایک شخص پوچھتا کہ اے مسافر تمہاری منزل کیا ہے، تو دوسرا جواب دیتا کنز العلما یعنی سرخ سیب۔ یہ سفید داڑھی والے سیاسی میدان اور جنگوں سے دور رہا کرتے تھے، لیکن ترک سرداروں کو خفیہ معلومات فراہم کرتے اور ان کی بھرپور مدد کیا کرتے تھے۔ آسان لفظوں میں ہم اس تنظیم کو ترکوں کا سیکرٹ انٹیلیجنٹ یا کنگ میکر بھی کہہ سکتے ہیں، جنہوں نے پورے ترک ریاستوں میں اپنے جاسوسوں کا جال پھیلا رکھا تھا۔ بہرحال ترکوں کی پہلی مسلم حکومت یعنی سلجوق سلطنت کو قائم کرنے میں ان سفید داڑھی والوں کا ایک اہم کردار تھا۔ ان لوگوں نے سلطان علاء الدین قیقوباد کے دور میں بہت اچھی طرح سے جاسوسی کا ایک جال پھیلا رکھا تھا، جس کے ذریعہ منگولوں اور رومیوں کے کسی بھی حرکت کے متعلق سلجوق سلطان کو پل پل کی خبر ملتی رہتی تھی۔ بہرحال جب سلجوق سلطنت کا زوال ہوا تو فتح قسطنطنیہ اور الہی نظام کو قائم کرنے کے لیے ایک عظیم اسلامی ریاست کی ضرورت تھی۔ اس لیے سفید داڑھی والوں نے اس کام کے لیے ترکوں کے سب سے بہادر قبیلے یعنی قائی قبیلے کو منتخب کیا۔ اکساکل نے قائی سردار سلیمان شاہ کی ہر ممکن مدد کی اور خود سلیمان شاہ اس تنظیم کے ممبر تھے۔ ان کی وفات کے بعد سفید داڑھی والوں نے ہی سلیمان شاہ کے بیٹے ارطغرل غازی کو سوغوت یعنی بازنطینی سرحد پر بسنے میں مدد کی۔ یہاں اکساکل کی مدد سے ارطغرل غازی نے ان علاقوں کو فتح کیا جہاں صلیبی اور منگول پسندی پھیلا کر فساد مچا رہے تھے۔ بعد میں جب ارطغرل کے بیٹے عثمان غازی نے سلطنت عثمانیہ کی بنیاد رکھی تو اس میں ان سفید داڑھی والوں کا بہت بڑا ہاتھ تھا۔ عثمانی سلطان سفر یا جنگ کے حالات میں سب سے پہلے ان سفید داڑھی والوں سے ہی رابطہ کیا کرتے اور ان کی اجازت کے بغیر کوئی بھی کام سر انجام نہ دیتے تھے۔ یہ تنظیم عثمانی حکومت کے دور میں بظاہر گوشہ نشیں تھی، یعنی یہ لوگ دوسروں سے الگ تھلگ اور غائب رہتے تھے، لیکن ان کی نگاہیں ترک اور مسلم دنیا پر ہوتی تھی اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث مبارکہ جو قسطنطنیہ کے متعلق تھی اسے سچ ثابت کرنا ہی ان کا اصل مقصد تھا۔ اور آخر کار جب سال 1453 عیسوی میں عثمانی سلطان محمد فاتح نے قسطنطنیہ فتح کیا اور ترک کنز العلما تک پہنچ گئے تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی پیشن گوئی سچ ثابت ہوئی، لہٰذا اب اکساکل کا مقصد پورا ہو چکا تھا اور آہستہ آہستہ یہ تنظیم ختم ہو گئی۔ فتح قسطنطنیہ کے بعد اس خفیہ تنظیم کا خاتمہ ہو گیا، لیکن سلطان عبد الحمید ثانی نے 19ویں صدی میں دوبارہ سفید داڑھی والوں کے طرز پر ایک خفیہ تنظیم بنانے کی کوشش کی تھی، مگر عرب حکمرانوں کی سازشوں اور یورپی طاقتوں کے دباؤ کی وجہ سے یورپ کا یہ مرد بیمار اس میں کامیاب نہ ہو سکا اور آخر کار عظیم عثمانی سلطنت کا بھی خاتمہ ہو گیا۔
बाज लोगों का मानना है कि सफेद दाढ़ी वाले दरअसल कभी खत्म न हुए थे, बल्कि वो सिर्फ ज़ेरे ज़मीन चले गए थे क्योंकि उनका मकसद पूरा हो चुका था। लेकिन आज भी किर्गिस्तान के इलाकों में ये खुफिया तंजीम मौजूद हैं जो तुर्की के हालिया सदर तैयब उर्दुगान के साथ मिलकर काम कर रहे हैं और इस्लामी हुकूमत के क़याम के लिए कोशां हैं। बहरहाल कुर्ब क़यामत में भी कुस्तुनतुनिया का जिक्र मिलता है और उस वक्त तुर्क मुसलमानों का बड़ी बड़ी जंगों में अहम किरदार का जिक्र मिलता है। चुनांचा ये भी मुमकिन है कि उस वक्त सफ़ेद दाढ़ी वालों का दोबारा ज़हूर हो और वो एक नए हदफ और मकसद के लिए सरगर्म हो जाएं।